सर, डोनाल्ड ट्रंप को एक कदामत पसंद रहनुमा के तौर पर देखा जाता है। क्या डोनाल्ड ट्रंप की फतह अमेरिकी समाज में बढ़ती कदामत पसंदी को जाहिर करती है? क्या अमेरिकी समाज अभी भी एक औरत की हुक्मरानी को कबूल करने के लिए तैयार नहीं? वक्त एक बड़ा शोर मचा हुआ है और वो शोर ये है कि कौन डोनाल्ड ट्रंप की इनॉग्रेशन सेरेमनी में जाएगा। सुनने में आया है कि भारत की हुकूमत को इनविटेशन आया है और जानते ही हैं कि भारत की इकोनॉमी जो है जी वो बड़ी तेजी के साथ आगे जा रही है। उसमें वैसे तो कई लोगों की कंट्रीब्यूशन है, लेकिन पीएम मोदी का नाम भी बहुत ज्यादा लिया जाता है। तो जी नोबेल इनाम याफ्ता मलाला यूसुफजई का कहना है कि तालिबान खवातीन को इंसान नहीं समझते। एक दहाई से तालिबान ने खवातीन से तालीम का हक छीन रखा है। तालिबान ने खवातीन के हुकूक छीनने के लिए 100 से ज्यादा कानून साजियां की। मेरा अपना ख्याल है कि ये औरत कैंडिडेट जो थी ये बहुत ही वीक कैंडिडेट थी। देखिए बात सीधी सादी है, देयर आर मोर विमेन देन मेन इन अमेरिका। किधर है उनका टर्नआउट हैरिस के लिए, एक औरत के लिए? किधर है ब्लैक्स का टर्नआउट? ब्लैक्स भी जो है डेमोक्रेटिक पार्टी को सपोर्ट करते हैं, मगर किधर है उनकी टर्नआउट? यूथ की टर्नआउट किधर है? और ये जो लैटिनोज हैं इनका टर्नआउट किधर है? ट्रंप ने तो इनको गार्बेज कहा था, ये हैरिस के गार्बेज है उसने ये कहा था। वो उनकी भी टर्नआउट नहीं निकली। तो इसका माने क्या कि शी वाज अनएबल टू कैपिटलाइज, वेरी वीक कैंडिडेट। और उसकी अपॉइंटमेंट जो एक प्रेसिडेंट ने किया था बुड्ढा, वो तो इसलिए किया था कि वो डर रहा था कि कोई ऐसे आदमी ना हो जो मुझे क्या कहते हैं, अगर अलग हो जाए पेंस के तरह जैसे, या नॉट पेंस, पेंस भी तो बड़ा वीक कैंडिडेट था, हालांकि उसने ट्रंप को छोड़ दिया था, मगर शायद उसकी ये फिक्र थी कि ये ऐसी औरत हो जो बिल्कुल छोड़ ही नहीं सकती और मेरी जो मैं कहूँगा वही करेगी। He did not pick her with a view to standing down. उसको तो नहीं पता था कि वो बीमार हो जाएगा और उसको खड़ा नहीं होने देंगे। तो मेरे ख्याल में ये जो औरत थी ये बहुत ही वीक कैंडिडेट थी। गुज़श्ता दौरे सदारत में डोनाल्ड ट्रंप ने इसराइल में अमरीकी सफारत खाना तेल अबीब से यरूशलेम में मुंतकिल करने का ऐलान किया था। अब गजा जंग की शिद्दत या इसराइल के लिए अमरीकी हमायत में कमी की तवक्को की जा सकती है? देखिए सुना तो ये है, कोई अच्छे सोर्सेज से मैंने तो ये सुना है कि जब ये क्या कहते हैं नेतन्याहू अमेरिका गया था इस दफ़े और ट्रंप पे कॉल किया था फ्लोरिडा, ये उसके घर पे, उस ट्रंप ने उसे कहा था कि ये वॉर ख़त्म हो जाना चाहिए बाय द टाइम आई टेक ऑफिस, माने जब मैं ओहदा लूँगा उस वक्त तक ये ख़त्म हो जाना चाहिए वॉर। तो मेरे ख्याल में ये वो चाहेगा और शायद अमेरिका उनको नोटिस भी हो गया है और अब काफ़ी प्रेशर नेतन्याहू पे आ गया है। आपको पता है कि जब उसने अपना वो डिफेंस मिनिस्टर को निकाला है उसके बाद केसेस उसके खिलाफ रिवाइव हो गए हैं। मैं कुछ न्यूज़ सुन रहा हूँ कि उसके पीछे लोग अरेस्ट करने के लिए लगे हुए हैं। तो मेरा ख्याल में है कि इजरायली पब्लिक ओपिनियन जो है वो वॉर के साथ अब नहीं है। आई थिंक दैट अब ये वॉर का सीज फायर अगर आ सकता है, मगर इस शर्त पे कि हमास जो हारा नहीं है, वो हमास तो उधर ही है और हिजबुल्ला वो तो और भी तगड़े हो गए हैं। तो मेरे ख्याल में ये कैलकुलेशंस जो था अमेरिकन के बाइडन और हारिस के अलॉन्ग विद नेतन्याहू, वो सब रॉन्ग निकले। ये इजरायली फौज में तो डिफेक्शंस हो रहे हैं, 12% डिफेक्शंस हो रहे हैं। वो लड़ना नहीं चाहते, वो जंग नहीं लड़ना चाहते हैं जो वो समझते हैं इसकी मोरालिटी नहीं है। बिल्कुल। अब वो जंग लड़ रहे हैं। सर, ट्रंप के सदर मुंतखब होने से ये जो रूस और चीन से अमेरिका के ताल्लुकात में कितनी तब्दीली आने की तवक्को है और चीन पर क्या दोबारा पाबंदियां आयद की जा सकती हैं? रूस से बेहतर होगा उनकी रिलेशनशिप, इसलिए ट्रंप का पुतिन के साथ अच्छा एक रिलेशनशिप है और अगर फौरन नहीं विड्रॉ करें, मगर मेरा अपना ख्याल है यूक्रेन का जो वॉर है उसमें आई थिंक चेंजेस आएंगे और वेरी नोटिसेबल। और डॉक्टर जयशंकर जो है वो ट्रंप वैंस इनॉग्रल जो कमेटी है उसने इनविटेशन भेजा है, डॉक्टर जयशंकर वहाँ पे जाएंगे।
سننے میں آیا کہ اس طرح کا انویٹیشن چائنا کو بھی گیا ہے، لیکن شاید چائنیز بھی نہ جائیں، اور چائنیز فارن منسٹر جو ہیں وانگ صاحب جو ہیں، وانگ جی، وہ جائیں گے. اور یہ ٹرمپ وینس انوگرل کمیٹی کا جے شنکر کو بھارت کو انوائٹ کرنا، بیسیکلی دس از ان لائن ود ٹرمپس پالیسی. دیکھیں ٹرمپ کی یہ آخری 4 سال ہیں، ٹھیک ہے جی، ہی وانٹ بی دا پریزیڈنٹ نیکسٹ. سو آل واٹ ہی وانٹس ٹو ڈو از دیٹ ہی وانٹس ٹو ڈو سم نیو تھنگس. وہ نئی چیزیں کرنا چاہتے ہیں. تو یہ جو ایک چیز ہے کہ وہ انوگرل سیشن میں دنیا کو بلا رہے ہیں، سننے میں آیا شی جن پنگ کو بھی بلایا، ٹھیک ہے جی. یہ خبریں آ رہی ہیں، لیکن جیسے میں نے بتایا وانگ جی جا رہے ہیں وہاں پہ. سوال یہ ہے کہ آپ پاکستان بھی جا سکتا ہے وہاں پہ، یا پاکستان کو بلایا جائے گا؟ کیوں بلایا جائے گا اگر بلایا جائے گا تو؟ لیکن یہ بھی پتہ چلا ہے کہ سلوادر جو ہے اس کے پریزیڈنٹ بھی جا رہے ہیں. فار رائٹ اٹالین پرائم منسٹر جارجیا میلونی پرائم منسٹر مودی کے ساتھ ان کی بڑی اچھی گپ شپ رہتی ہے، میڈیا آپٹکس بڑی زبردست نظر آتی ہیں. اور یوکرینین پریزیڈنٹ زیلنسکی بھی جا رہے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ آئی تھنک ارجنٹینین پریزیڈنٹ جو ہیں، جو ان کو پہلے بھی مل کے آئے ہیں، وہ دوبارہ جا رہے ہیں. سو اٹس این انٹرسٹنگ تھنگ، ٹھیک ہے جی. اب یہ سمجھیں کہ یہ ایک نئی چیز کی جا رہی ہے. کہا جاتا ہے کہ 2009 میں جب پریزیڈنٹ براک اوباما کی انوگریشن ہوئی تو اس وقت امریکی حکومت نے جو امبیسڈرز تھے ڈفرینٹ ملکوں کے وہاں پہ، ان کو انوائٹ کیا تھا. تو ایک جسچر دیا تھا کہ جی ہم آپ کو انوائٹ کرنا چاہتے ہیں، یا ایک چیز جو ہوتی ہے. لیکن یہ بالکل ایک ڈفرینٹ چیز ہے. جے شنکر کا وہاں پہ جانا اٹ مینس کہ انڈیا جو ہے ان کلوز اینڈ قریب ملکوں کے اندر ہے جو امریکہ کے قریب ہوں گے، ٹھیک ہے جی. اگر شی جن پنگ جا رہا ہے، دیکھیں بات تو یہی ہے نا کہ 1947 میں 2 ملک اکٹھے ہوئے. آج امریکنز جو ہیں وہ ان کو بلا رہے ہیں، ہمیں نہیں بلا رہے. اس کی وجہ ایک ہی ہے، بیکاز آف آر نان سیریسنس. ہم اپنے آپ کو وی آر دی بیڈ ایڈوکیٹس آف آر کنٹری. وی ڈو ناٹ نو کہ ہمیں اپنی گیم کیسے اٹھانی ہے. گیم اٹھائی جاتی ہے، دیکھیں جو لیڈرشپ ہے نا، ہماری لیڈرشپ، یہ بور ہو گئے ہوئے ہیں رول کر کے اس ملک کے اندر. میں سچی بات بتاؤں، یہ بور ہو گئے ہیں. ان کا اب دل نہیں کرتا یہ کرنے کو جو کر رہے ہوتے ہیں. لیکن یہ اتنے طاقتور ہیں کہ اس کو چھوڑنا بھی نہیں چاہتے. چھوڑنا بھی نہیں، کچھ کرنا بھی نہیں، کسی کو دینا بھی نہیں، کچھ ہونے بھی نہیں دینا. یہ مزے کی چیزیں ہیں، ٹھیک ہے جی. سو یہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو ایک کسٹم ہے رہا ہے کہ فورن لیڈرز، امریکہ کس کو کیا سمجھتا ہے. دیکھیے when American president invites someone, it is being considered at that کہ جی basically they are getting legitimacy لے رہے ہیں. دیکھیے شی جن پنگ، میں آپ کو مزے کی بات بتاؤں، ڈونلڈ ٹرمپ کی جو پرسنالٹی ہے نا، ڈونلڈ ٹرمپ only likes strong people, strong men, powerful people, powerful men. He doesn't like the weak. وہ کمزور کو اور ڈراتا ہے، ٹھیک ہے. سو مجھے نہیں پتا اس میں ہمارا کیا جسے وہ کہتے ہیں نا وہ رہے گا، جسے کہتے ہیں نا کہ ایک چیز نظر آتی ہے نا کہ کیا رہے گا. ہمیں ہمارا تو بتاؤں کی آنکھیں. سو ڈونلڈ ٹرمپ ایک لیگیسی چھوڑنا چاہتے ہیں. سو اگر پاکستان didn't react in a strong way, in مضبوط طریقے سے بات ہم نے نہ کی، تو پھر ہمیں جو ہے نا ہر کوئی دبکائے گا. دیکھیں ہماری لیڈرشپ تو احمد شاہ پیغام کا حل دینا ہے، اسی جواب ہی نہیں دیندے. وہ ڈیفینس منسٹر راجناتھ سنگھ پیغام بھیج دیتا ہے، جواب ہی نہیں دیتے، ٹھیک ہے. اور ان کی میکسیمم کوشش ایک ہوتی ہے